Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Now we are going to discuss the question number 2 of the short story Breakfast. Okay. And the question is, what does the story teach us? एक ये सिंपल सी स्टोरी है, तो ये हमें कौन सा लेसन सिखाती है, ये हमें क्या सिखाती है, ठीक है, या व्हाट इज़ द थीम ऑफ द स्टोरी, व्हाट इज़ द सेंट्रल आइडिया ऑफ द स्टोरी, व्हाट इज़ द लेसन, व्हाट इज़ द मोरल लेसन इन द स्टोरी. तो इस जो कहानी है इससे हमें सबक क्या मिलता है, बेसिक क्वेश्चन ये है. तो अब हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं. द ब्रेकफास्ट which the writers shared with the cotton pickers was simple and delicious. स्टोरी जैसे हमने पहले पढ़ी कि वो एक रोड के साथ, बिल्कुल तन्हा रोड के साथ वो एक वॉक करता है, उसको एक झोंपड़ी नज़र आती है, वो वहाँ पे जाता है जहाँ पे एक मज़दूरों का एक ख़ानदान है. दे आर कॉटन पिकर्स, वो कपास चुनने वाले हैं, ठीक है. एंड द वुमन वाज प्रिपेयरिंग ब्रेकफास्ट फॉर हिज फैमिली, फॉर हर फैमिली. तो वो नाश्ता बना रही होती है. दे ग्रीटेड द राइटर एंड इनवाइटेड हिम टू द ब्रेकफास्ट. वो उसको खुशामदीद कहते हैं और नाश्ते में शामिल होने की दावत देते हैं. तो उसी के बारे में ये है कि जो नाश्ता वो कॉटन पिकर्स, कपास चुनने वाले मज़दूरों के साथ करता है, वो बड़ा सादा सा और बहुत डिलीशियस है, मज़े का है, ठीक है, जायकादार है. इट वॉज़ डिलीशियस बिकॉज इट वॉज़ द फ्रूट ऑफ ऑनेस्ट लेबर. कहता है वो नाश्ता जायके वाला इसलिए था, डिलीशियस इसलिए था, टेस्टी इसलिए था, बिकॉज़ इट वाज द फ्रूट ऑफ ऑनेस्ट लेबर, क्योंकि वो ईमानदारी की मेहनत करके, ईमानदारी से मेहनत करके कमाया गया था, ठीक है. तो इस वजह से वो ज़्यादा टेस्टी था. द वुमन वाज वेरी गुड कुक. और दूसरी बात ये थी कि औरत अच्छा पकाने वाली थी, अच्छी कुक थी. द ब्रेकफास्ट कंसिस्टेड ऑफ रोस्टेड मीट, बिस्किट्स एंड कॉफ़ी. कि ब्रेकफास्ट बहुत सिंपल सा ब्रेकफास्ट था कि उसमें सिर्फ रोस्टेड मीट है, बिस्किट्स हैं और कॉफ़ी है. ये 3 आइटम हैं उनके नाश्ते में. एंड एवरीथिंग वाज वेरी वेल कुक्ड एंड एनफ फॉर ऑल. और जो कुछ भी था वो बहुत अच्छे तरीके से पकाया गया था, क्योंकि वो मेहनत की कमाई थी. वो टेस्टी भी था, पकाया भी अच्छे तरीके से गया था, औरत भी एक अच्छी कुक थी, और वो एनफ फॉर ऑल, और इतना था कि सब सैर होकर खा सकते थे, मतलब सब के लिए काफ़ी था. एज द यंग मैन सेड, वी बीन ईटिंग गुड फॉर 12 days. दीज आर द लाइन्स, ठीक है, स्पोकन बाय द यंग मैन. क्योंकि जब वो वहाँ पे जाता है तो एक उस कोक या उस औरत के हाथ में एक बच्चा है, और उसके अलावा एक जवान आदमी, एक बूढ़ा आदमी टेंट से बाहर आते हैं, ठीक है. तो नाश्ते के दौरान वो जो यंग आदमी है, जवान आदमी है, वो कहता है कि हम 12 दिन तक से अच्छा खाना खाएंगे, मतलब कि 12 दिन से वो अच्छा खाना खा रहे हैं, क्योंकि उनको सिर्फ 12 दिन की जॉब मिली है, 12 दिन का काम मिला है, आगे का उनको पता नहीं है, लेकिन फिर भी वो खुदा के शुक्रगुजार हैं. द सिंपल स्टेटमेंट शोज़ हाउ थैंकफुल दीज पीपल आर फॉर द ब्लेसिंग्स ऑफ गॉड हैज़ बेस्टोड ऑन देम. तो यही जो स्टेटमेंट है, इसके बारे में ये लाइन है कि ये बताती है कि वो कितने खुदा के शुक्रगुजार हैं. खुदा ने उनके ऊपर जो नेमतें उनको अता की हैं, ठीक है, कि सिर्फ़ 12 दिन का खाना मिला है, और फिर भी वो उन नेमतों का इतना शुक्र अदा कर रहे हैं, बल्कि वो आगे आने वाले दिनों के लिए परेशान नहीं हैं, बल्कि जो कुछ मिल गया है उसी पर कनात करते हैं और उसी पर खुदा के शुक्रगुजार होते हैं. इट रिफ्लेक्ट्स द पुअर मैन्स फेथ इन प्रोविडेंस. यहाँ पे एक वर्ड यूज़ हुआ है, प्रोविडेंस, मतलब जो बनाने वाला है, खालिक है, वो अपने मखलूक का ख्याल करता है. कि गरीब आदमी का ये यकीन है, फेथ है, ईमान है कि जो खुदा है वो हमेशा अपने मखलूक का जो है वो ख्याल करता है और उन पर अपनी नेमतें नाज़िल करता है. दिस फेथ ऑफ द पुअर मैन इज़ द एलिमेंट ऑफ ग्रेट ब्यूटी विच द राइटर स्पीक्स ऑफ. तो ये जो शुक्रगुजारी है, जो गरीब आदमी का जो ईमान है खुदा के ऊपर,
دیٹس دا ایلیمنٹ آف بیوٹی. یہی ایک خوبصورتی ہے اور اسی کے بارے میں رائٹر بات کر رہا ہے. ہی از امپریسڈ بائی دا چیئرفل کنٹینٹڈ لائف آف دا پور کاٹن پکرس. ٹھیک ہے کہ وہ جو قناعت پسند آنا اور خوشگوار اور خوشی والی جو زندگی ہے غریب کپاس چننے والے مزدوروں کی, وہ رائٹر اس سے بہت زیادہ متاثر ہوتا ہے. دا بریک فاسٹ ود دا کاٹن پکرز بیکمز اے چیریشڈ میموری فار ہم. اور وہ اتنا زیادہ متاثر ہوتا ہے کہ وہ اس کی ایک خوشگوار یاد بن جاتی ہے. چیریشڈ میموری, خوشگوار یاد. ٹھیک ہے کہ وہ اس کو وہ یاد رکھتا ہے کہ جس ان لوگوں کے بیہیویئر سے وہ متاثر ہوتا ہے. There is a lesson in the story for those who are not satisfied with their lot. تو سبق اس میں کیا ہے, یہ ہمیں کیا سکھاتی ہے کہ ان لوگوں کے لیے کہ جن کے پاس بہت کچھ ہے لیکن وہ اس سے مطمئن نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, اور سے اور کی ہرس لالچ ان میں آتی رہتی ہے. تو یہ ان لوگوں کے لیے سبق ہے کہ جو کچھ ہے اس پر قناعت کرنی چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. It teaches them to be thankful for what they have instead of grumbling against the will of God. Grumbling مطلب کڑنا, کہ خدا کی جو مرضی ہے اس کے خلاف کڑنے کی بجائے کیا ہے کہ وہ ان کو خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو یہی اس سٹوری کا مین لیسن ہے, مورل لیسن ہے. دیٹس دا پوائنٹ اسٹوری ٹیچرس. یہی پوائنٹ ہے جو سٹوری ہمیں سکھانا چاہ رہی ہے. یہ رائٹر ہمیں کنوے کرنا چاہ رہا ہے کہ جو کچھ انسان کے پاس ہے خدا کی مرضی کے اگینسٹ یا اس کے خلاف کرنے سے بہتر ہے کہ اس کا شکر ادا کیا جائے. The simple, honest cotton pickers are very hospitable. They love to share their things with the others. ٹھیک ہے, they cordially welcome guests. کہ جو جس کے پاس جتنا ہوتا ہے وہ اتنا میزبان نہیں ہوتا, اتنی میزبانی نہیں کرتا, مہمان نوازی نہیں کرتا, مہمانوں سے کڑتا ہے. لیکن وہ لوگ جو سمپل کاٹن پکرز ہیں, ایماندار ہیں, سادہ ہیں, مزدور ہیں, وہ بہت زیادہ مہمان نواز ہیں کہ وہ اپنی چیزیں دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا جو ہے اس سے محبت کرتے ہیں, کہ ان کو وہ اچھا لگتا ہے کہ وہ دوسروں کے ساتھ اپنی چیزیں شیئر کریں, اور بڑی گرم جوشی سے وہ دوسروں کا استقبال کرتے ہیں, مہمانوں کا استقبال کرتے ہیں. ٹھیک ہے کہ جو کچھ ان پہ ہے, ان کے پاس ہے, وہ اس کو بھی ایک تو اس پہ قناعت کرتے ہیں کہ جو تھوڑا ملا ہے اس پہ قناعت کرتے ہیں, خدا کا شکر ادا کرتے ہیں, اور ایون کیا ہے کہ وہ دوسروں کو اس میں شیئر بھی کرتے ہیں, دوسروں کے ساتھ دوسروں کو انوائٹ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, دیٹس دا ایسنس آف دا اسٹوری. تو یہی مین چیز ہے جو اسٹوری ہمیں سکھاتی ہے, اور اٹ از دا مین میسج آف دا اسٹوری. تو یہی اسٹوری کا ایک میسج ہے کہ جو کچھ بھی ہے اس پر قناعت کرنی چاہیے اور خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے. آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اس اسٹوری کو پڑھیں یا اس کویسچن کو آپ پڑھیں, یاد کریں اور اس کی ریٹن پریکٹس کریں.